ਖਾਲਸ ਠੇਠ ਪੰਜਾਬੀ ਹੈ, ਡੰਡਾ ਪੀਰ ਹੈ ਵਿਗੜਿਆਂ ਤਿਗੜਿਆਂ ਦਾ, ਆयरन हैंड। क्या पाकिस्तानी कौम के मुकद्दर में अब सारी जिंदगी भीख मांगना ही रह गई है? देखें, वो इसका जो इलाज है वो मुझे इस मुल्क में मुमकिन दिखाई नहीं होता, जहां सर्जरी नहीं, सीरीज ऑफ सर्जरीज दरकार है। तो ये करेंगे, इनको तो कल अगर चपेट दिखाएं कि सजाए मौत बंद कर दो, कर देंगे। चीजें अच्छी बुरी नहीं होती। मसलन मैंने लीसिंग को अपोज किया था, जब ये शौकत अजीज बैंकर था, उसका कोई इंटरेस्ट होगा या वो बेवकूफ होगा, इंतहाई पढ़ा लिखा बेवकूफ। ये जो स्पेशलाइज करते हैं ना, जैसे आप लॉयर हो, मैं जान फलां फलां है, ये है, इसका एक नुकसान भी है। यू आर कन्फाइंड टू सर्टेन थिंग, आपके पास विजन नहीं होता। लीजिंग बहुत खूबसूरत चीज है, लेकिन तलोर का हिरन का गोश्त बहुत अच्छा है, नौज़ादा बच्चे को क्यों नहीं देते? हमारे क्या हुआ? तबाही। जिसकी औकात साइकिल की थी उसने मोटरसाइकिल में घुस गया, जिसकी मोटरसाइकिल 800 सीसी की गाड़ी, जिसकी 800 सीसी 1300 सीसी गाड़ी। आपके यहां खैर भी शर है, ये बनाया ना इसने। दो काम शहबाज शरीफ ने, एक का मैं ढोलची बन गया, वो क्या था, किचन गार्डन, उसका फॉलो अप जीरो, चूंकि उसमें ना कोई वोट था, ना थ्रिल थी, ना कमीशन था। किचन गार्डन में क्या कमीशन होना है, भाग गया। 2-4 दिन इश्तेहार खत्म, आए बस वो एक्साइटेड। दूसरी तरफ ये जो ऑरेंज ट्रेन है, इसकी मैंने मुखालफत की, अब कितने अरब में सालाना पड़ रही है, वो खत्म नहीं। कौम में भी बच्चों की तरह होती है। आप शेरवानी नौज़ायदा बच्चे को पहना दो, तो साई कुटिया जाना, ठीक है। अच्छा, आप उसे कहो कि जी अम्मा उसको तलोट ठोंस दे, बनाऊंगा, खिला रही हूं मैं इसको। व्हाट नॉनसेंस। आपका लिबास, आपकी जिंदगी उठा, जैसे बच्चा परवान चढ़ता है, हर फेस की रिक्वायरमेंट्स होती है, ठीक है। इस तरह कौमों के इर्तिका में भी वक्त होता है, किस वक्त क्या करना है। नहीं डंगर से हैं, गाड़ियाँ आ गई, ये आपकी मोटरवेज आ गई, फलाना आ गया, टमकाना आ गया, ये सारे ड्रामे आ गए, ट्रैफिक सिग्नल लग गए, वो जी कैमरे भी लग गए। तमीज है कोई? नो। यहां खैर भी शर होगा। और कौम आदी हो गई है किस चीज की? शॉर्टकट पाकिस्तान में कोई नहीं। मौजूदा हालात में हमने एक नया ट्रेंड देखा पिछले 1-1.5 साल में, जब आहिस्ता आहिस्ता बहुत स्लोली, बड़ी मुश्किल से मुल्क में वुमेन एम्पावरमेंट की तरफ कभी बात थोड़ा सा आगे चलना ही बढ़ना शुरू हुई, तो हमने देखा कि खवातीन को भी जो है वो जुल्म और ज्यादती का अब सरेआम निशाना बनाया जाता है। प्लीज, बिल्कुल नहीं। याद रखना, जिस माशरे के मर्द गुलाम हो, जिस बच्ची का बाप गुलाम है, जिसका भाई गुलाम है, ये सोसाइटी ऑफ स्लेव्स। और हमारी तो गुलामी भी बहुत घटिया है, 2 वक्त की रोटी, और ये सदियों से याद रखना। सूखी रोटी खा, ठंडा पानी पी, जिसके घर दाने उसके कमले भी सियाने। आप सदियों से भूखे नंगे हो। ये बकवास है कि बड़े सगीर पे 850 साल, ये ना, ये तो 1000 कहते हैं साल मुसलमानों की हुकूमत ना, गैर मुल्की मुसलमान हुक्मरानों की हुकूमत। यहाँ तो पेट भर के कभी किसी ने खाना नहीं खाया। 50s में एक फिल्म थी, नाजी। बाप कहता है बेटा, वो बाग में काम करता है, वो हुक्का होता है, वो परिंदे उड़ाने वाला, तो बेटी को कहता है तो तज़मी है चूरी। 50s की फिल्म। वो कहती है कि बाप को कहती है, चाचा इत्थे तो बंदे नूं सुक्की रोटी नहीं लभदी। फिर एक फिल्म आई, उसका नाम ही रोटी है, उसका गाना था रोटी का सवाल है, जवाब ज्यादा रोटी है। बड़े बड़े लोगों ने ये गल बड़ी, ये भूखे नंगे हम तो गुलाम हैं अदना तरीन चीज के, ज़हनी रूहानी तौर पे। क्या आप समझते हैं कि पाकिस्तान की अदलिया आजाद है और लोगों को मौजूदा हालात में ये पहले भी कभी इंसाफ देने में वाज़े तौर पर जो इंसाफ का पैमाना है कभी कामयाब हुई है? सवाल नहीं पैदा होता, हो ही नहीं सकता। मेरा एक प्रॉब्लम है, किस्सा 4 दरवेश है ना, मैं जिंदगी में 5वां दरवेश सुनता हूं।
7 رنگ ہیں نا کہتے ہیں, میں 8ویں رنگ کے بارے میں سوچتا ہوں. 2 جہتے ہیں سکے کے 2 رخ, میں سکے کا تیسرا رخ دیکھتا ہوں. میرا پرابلم ہے, میں یہ کلیریکل گفتگو جو ہمارے سو کالڈ دانشور کرتے ہیں میرے سے ہوتی نہیں, ہو نہیں سکتا. آپ کا دیکھیں نا, ملک کی غلام ہے, مقروض ذبح کیے ہوئے جانور کی مانند ہوتا ہے. ذبح کیے ہوئے جانور کبھی دیکھا ہے؟ یہ پلاسٹک کے ڈرموں میں پھینکتے ہیں, مرغیاں ذبح کر کے پھٹ پھٹ کی آوازیں آ رہی ہوتی ہیں. یہ قربانی میں جب جانور ذبح کرتے ہیں, اس لیے حضور کا فرمان ہے کہ بہت تیز دھار سے, اور یہ وہ یہ نیشن آف سلیوز. واقعی ملی ترانے میں لکھ دیتا ہوں آپ کو, مجھے 48 گھنٹے دے, میں 48 ترانے لکھ دیتا ہوں, بہت اچھے. یہ کون سا کام ہے؟ ہم زندہ قوم ہیں, ہم زندہ قوم ہیں یار, خدا کا خوف کریں. اس لیے یہ نہیں سلیوز, اس میں کچھ گلوریفائڈ سلیوز ہیں جنہوں نے باہر کوئی ایون فیلڈ یہ پتر خرباں دے پراپرٹی کا کاروبار کر رہے ہو. بھی دیکھو کمال, یا جدے موقع ملے ہو تو اسٹیل مل ٹھوک دیتی. یہ سارا سکینڈل موٹر وے کا آ گیا ہے. بتانے والا کون ہے؟ پاکستان کا ایک انتہائی معزز, آئی پرسنلی نو ہم, شمشاد صاحب, سیکرٹری خارجہ رہے ہیں. وہ کیا کھانچا مارا تھا اس میں, ننگا ہو کے سامنے آ گیا. بلو اتنے بے شرم بے حیا لوگ ہیں, اپرچونسٹ ہیں, وہ لگے میں کہ شاید ادھر دال لگ جائے دی اتنے گل ہو گئی. ہمارے جمہوری نظام جو ہے مایوس کن ہے, عدالتوں کا رول مایوس کن ہے, معاشرتی طور پر تعلیم لوگوں میں نہیں ہے. کیا کوئی صحافت بھی زندہ دیکھتے ہیں؟ بالکل نہیں, بالکل آزاد نہیں ہے, بالکل نہیں. آپ کا دیکھیں, کسی بھی انسان, a human body, a human society is identical to a human body. یہ یاد رکھیں, بڑی باریک بات میں آپ کو بتا رہا ہوں. اسلام کا بنیادی اور سویلائزیشن پراپر کہ دولت اور طاقت جس سوسائٹی میں جوڈیشیسلی سرکولیٹ کرے گی وہ ہیلدی ہوگا, وہ آٹومیٹکلی ہیلدی ہوگا. بالکل ایسے ہی جیسے اگر خون جوڈیشیسلی سرکولیٹ کر رہا ہے, نہ ہائی بلڈ پریشر ہوگا نہ لو بلڈ پریشر ہوگا. اس میں یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ صحافت غلاظت کا ڈھیر ہے. یہ جو سوشلائز کرتے ہیں, یہ کیسا بندہ ہے اس میں, ایسا بھیانک آدمی ہے, ایسی واردات ہے. سوشلائز کرنے کے نام پہ, پی آر کے نام پہ, فلانے کو واٹ فور. میرے بڑے بھائیوں کی طرح سرور سکیرا, ہی از دا ون ہو براٹ می انٹو جرنلزم. یہ جو آپ کے کولیگز ہیں, کوئی ادھر بیٹھا ہوتا ہے, کوئی رائل پام, کوئی ادھر, یہ پڑھتے کب ہیں؟ تو میں نے کہا جی نتیجہ بھی تو دیکھ لینا, مجھے کیا پتا. کوالٹی ڈیٹیریٹ ہو گئی ہے, بالکل بھی نہیں ہے. ہم جیسا بندہ 2 مہینے گھر سے نہیں نکلتا. آپ کی رائے میں پاکستان کا مستقبل کیا ہے؟ جو اس کا ماضی ہے, You don't see any light. کو معجزہ ہو جائے تو مجھے نہیں پتا. مصطفیٰ کمال, ٹرکی کا نام و نشان ہی مٹ گیا ہوتا اگر مصطفیٰ کمال نہ ملتا. اور ڈیموکریسی اس طرح کی کا وہ کوئی جواب ہے ہی نہیں. اور اگر آپ روٹین کی ڈیموکریسی میں گئے, اٹ ول ٹیک another 100 years. کیا ترجیحات ہے اگر آپ کو یہ فیصلہ کرنے کی کوئی اس طرح کی کوئی اتھارٹی دی جائے کہ ملک کے مسائل حل کرنے کی بنیادی ترجیحات کیا ہیں؟ آپ کی کیا ترجیحات ہیں؟ یہ میرے اور آپ کے بزرگوں کی وزڈم ہے, رسٹک وزڈم ہے, اور صدیوں پرانی ہے, اور پنجابی ہے. یہ اردو نہیں ہے جس کی اوقات ہی کوئی نہیں. اردو کی تو پیدائشی گل ہے. یہ خالص ٹھیٹھ پنجابی ہے, ڈنڈا پیر ہے وگڑیاں تگڑیاں دا, آئرن ہینڈ. اس کے بعد ریلیکس کرنا شروع کرو. بچے کے آپ غلام ہوتے ہو ایک خاص ایج تک. اچھے پیرنٹس اس کے غلام ہوتے ہیں, وہ اس کی پوٹی بھی چینج, فلانا بھی ہے, یہ بھی کرو وہ بھی کرو, ادھر نہ جائے ادھر نہ جائے. ایک خاص ایج کے بعد بچہ آپ کا غلام ہوتا ہے, ورنہ وہ برباد ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے.